सलमान को तो जानते थे, जैसे मौला ने पुकारा इसका मतलब सरकार पहले इंतजार में थे। कहता है जी अली मैं आ गया हूँ, ये तहरीर। सरकार ने फरमाया तहरीर की जरूरत नहीं, जो कह गया वो सच्चा था, जो कह गया जिसने वादा किया वो सच्चा था। सरकार ने सलमान से कहा सलमान पूरे मदीने में ऐलान कर दे कि कल रसूल का असली वारिस, रसूल का असली वारिस, रसूल का किया हुआ वादा पूरा फरमाएगा। रसूल का असली वारिस रसूल का किया हुआ वादा पूरा फरमाएगा। पूरा मदीना इकट्ठा होके, पूरा मदीना इकट्ठा होके मदीना शहर से बाहर आ गया। शाह अली बादशाह, अली बादशाह, अली बादशाह अपने लिबास में, सरकार हसन मोहम्मद के लिबास में निकले। सरकार हसन मोहम्मद मुस्तफा के लिबास में निकले, उंगली पकड़ी हुई है मौला अली बादशाह की। जब आए पूरा मजमा, बड़े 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 इकट्ठे थे। ये ऊँटनियां किधर से आएंगी? सुरख बालों वाली हमने नहीं देखी, दो कहानों वाली हमने नहीं देखी। आज अली करता क्या है? मौला अली बादशाह आए, एक पहाड़ी के सामने पूरा मदीना बाहर इकट्ठा था। बड़े बड़े साहबी जो चुने हुए थे वो भी थे, जो जूते बने हुए थे वो भी थे, जो भौंकने वाले थे वो भी थे, सारे इकट्ठे थे, देखने आए थे कि आज अली करता क्या है, आज अली करता क्या है। अली बादशाह ने फरमाया अबू शमशाम मैं नहीं, मेरा हसन जिसका दिन मनाया है, मेरा हसन रसूल का वादा पूरा फरमाएगा। अब चंद दिन के, चंद साल के सरकार हसन ने अब हुज्जत जो होती है ना, छोटी भी हो अपने दौर की हुज्जत होती है। छोटा वो है जो आले मोहम्मद को छोटा कहता है, छोटा वो है जो आले मोहम्मद को छोटा कहता है। सरकार हसन अबू शमशान का हाथ पकड़ा, पहाड़ी के सामने आए। सरकार कहने लगे अबू शमशान आंखें बंद कर, मैं तेरे हाथ में ऊँटनियों की महार दूंगा और आंखें बंद करके बस चलता जाना है, पीछे मुड़ के नहीं देखना, पीछे मुड़ के नहीं देखना। अब सरकार हसन ने कुछ होंठों में पड़ा और पहाड़ के ऊपर यूं हाथ मारा, एक रस्सी बरामद हुई, इसके हाथ में दी। सरकार ने कहा चलता जा, पहली ऊँटनी, दूसरी ऊँटनी, तीसरी ऊँटनी, चौथी ऊँटनी, 10वीं ऊँटनी, 20वीं ऊँटनी। जो ही तादाद 100 पे पहुंची तो ये आंखें खोल के कहता है देखो तो सही, खाली खाली रस्सी है या पीछे कुछ और भी है। जैसे पीछे मुड़ के देखा तादाद 100 पूरी थी। कदमों में गिर के कहता है मौला रसूल पाक ने भी 100 का वादा किया था। सरकार ने फरमाया तूने सखावत के समंदर में पत्थर फेंका और झोली छोटी लेकर आया। अगर आज पीछे मुड़ के ना देखता तो क़यामत आ जाती, हसन की सखावत नजर ना होती। अगर पीछे मुड़ के ना देखा तो क़यामत आ जाती, हसन बादशाह की सखावत खत्म ना होती। यही वजह है कि जब एक मर्तबा फिरौन शाह मदीना में अपनी दौलत की धाक बिठाने के लिए आया तो उमर इब्न आसिम से मशवरा दिया कि अगर यहाँ पे इज्जत करवाना चाहता है तो हसन बादशाह का तो दस्तरखान मशहूर है। और बादशाह वो नहीं होता जो तख्त पे बैठे, बादशाह वो होता है जिसे दुश्मन ही बादशाह कह दे। उसका दस्तरखान बड़ा मशहूर, उसकी सखावत बड़ी मशहूर है। तू भी कोई दौलत खर्च कर जो तेरी माँ ने कमाई थी, तू भी कोई दौलत खर्च कर। उसने ऐलान करवा दिया कि जो भी फिरौन शाम को सलाम करने के लिए आएगा अपने मन की मुराद पा के चला जाएगा, दौलत हीरे जवाहरात अपनी हैसियत के मुताबिक लेके जाएगा। सुबह से लोग आने लगे, सलाम करते, इसकी तारीफ करते, हीरे जवाहरात लेके, सोना चांदी लेके चले जाते। सुबह से असर हो गई, इधर उधर देख के कहते सारे आए हैं, अली का बेटा हसन नहीं आया। अब उमर आस बड़ा चालाक था, बड़ा मक्कार था, कहने लगा तुझे नहीं पता वो अली का बेटा है, उस अली का बेटा है जिसने दुनिया को 3 तलाकें दे रखी है।
توجہ ہے یا نہیں؟ وہ دنیا کے چاہنے والے نہیں. کہنے لگا پھر ایسا کرو میرے سپاہیوں کو بھیجو, پیغام بھیجوائے کہ میں نے بڑی دعوت کا اہتمام کر رکھا ہے, جو بھی آئے گا اسے اس کی حیثیت کے مطابق سونا چاندی دیا جائے گا. سپاہی گئے بلانے کے لیے, سرکار نے بھی دعوت قبول کر لی کیونکہ دشمن کا منہ توڑنا تھا. سرکار نے کہا چلو میں آتا ہوں, چلو میں آتا ہوں. اب اس نے اعلان کیا وزراء کو, اپنے مشیروں کو, کہنے لگا کوئی بھی حسن کے استقبال کے لیے کھڑا نہ ہو, جو کھڑا ہوا اس کا سر تن سے جدا کر دوں گا, اس کا سر قلم کر دوں گا. اب اس نے بڑا ڈرا دھمکا کے سب کو بٹھا دیا تاکہ میری بادشاہت قائم ہو جائے. لیکن سرکار حسن جو ہی پہلا قدم دربار میں آیا, ادھر والا پردہ ادھر والی ہوا نے ہٹا دیا, ادھر والا ادھر والی ہوا نے ہٹا دیا. تو جس نے منع کیا تھا سب سے پہلے وہ استقبال کے لیے کھڑا ہوا. بعد میں جب سرکار چلے گئے, اٹھ کے چلے گئے, بعد میں درباریوں نے پوچھا کہ سرکار تم نے تو ہمیں منع فرمایا تھا کہ تم نے کبھی بھی حسن کے استقبال کے لیے کھڑے نہیں ہونا تھا, تو سرکار آپ کیوں اٹھے تھے؟ تو حیران ہو کے کہتا کیا کرتا, حسن کے ساتھ ساتھ ایک بڑے منہ والا اژدہا چلتا آ رہا تھا جو پھنکار مار مار کے کہہ رہا تھا کہ اللہ کی حجت کے استقبال کے لیے کھڑا ہو جا, نہیں تو سب کو تیرے اصلی باپ کا نام بتا دو. اس نے سرکار کی کرسی رکھی, سرکار بیٹھے, اس نے ایک تھال بھرا ہوا ہیرے جواہرات کا منگوایا, سرکار کے پاس رکھا. سرکار نے دیکھا ہی نہیں, پرواہ ہی نہیں کی. سرکار پرواہ ہر وقت کی ضمانت کے ساتھ پوری ذمہ داری کے ساتھ پڑھو, سرکار نے پرواہ ہی نہیں کی. اس نے کہا شاید کم ظرف تھا نا, اس نے کہا شاید یہ تھوڑا ہے, حسن کی حیثیت زیادہ ہے. ایک تھال اور منگوایا, سرکار نے پھر نہیں دیکھا, اور منگوایا اور منگوایا. تھال کے تھال ہیرے جواہرات کے آتے رہے. یہ سرکار کی کرسی ہے, ساتھ اس کا تخت ہے, درمیان میں ہیرے جواہرات اکٹھے ہوتے رہے. کتابوں میں جو جملے موجود ہے, اتنا سونا چاندی اکٹھا ہو گیا کہ اس کا خزانہ خالی ہو گیا, اور مولا اور اس کے درمیان اتنا سونا چاندی کا ڈھیر تھا کہ یہ بغیرت مولا کو دیکھ نہیں سکتا تھا. اتنا سونا چاندی دیکھ کے جب خزانہ خالی ہو گیا تو سینہ چوڑا کر کے کہتا حسن دیکھ میں ہند کا بیٹا ہوں. جب اس نے کہا, سرکار نے پھر بھی توجہ نہیں دی. سرکار اپنی جگہ سے اٹھے, سرکار اٹھے اور اٹھ کے جانے لگے. یا اس کا ایک سپاہی تھا, وہ آگے بڑھ کے جو سرکار کی نالین مبارک پڑی ہوئی تھی اس نے اٹھا کے جو سیدھی کر دی, جو سمجھ گیا میرا سوال ہے, نالین مبارک سیدھی کی. سرکار نے کہا ہے سپاہی حل جزاء الاحسان الا الاحسان, ہم آل محمد ہیں, ہم رسول کی دستار کے وارث ہیں, ہم کسی کا احسان کا بدلہ بڑھ کے احسان کر کے چکاتے ہیں, ہم کسی کا احسان نہیں رکھتے, ہم کسی کا ادھار نہیں رکھتے. تو نے ظالم کے دربار میں میری جوتی سیدھی کی ہے, تیری جوتی سیدھی کرنے کے بدلے میں جتنی دولت فرعون شان نے مجھ حسن کو دی ہے وہ ساری کی ساری جوتی کے صدقے میں حسن بادشاہ تجھے دیتا ہے. اپنے پر سے اٹھ کے کھڑا ہوا, کہنے لگا حسن اتنی دولت جوتی کے بدلے میں. مسکرا کے حسن نے فرمایا دیکھ میں زہرا کا بیٹا اللہ نے وارث بنایا ہے. وارث وہ ہیں جنہیں قرآن نے وارث مانا ہے, وارث وہ ہیں جنہیں رسول نے وارث بنوایا ہے. لیکن زمانہ سمجھ نہیں سکتا. جتنے مرضی فضائل پڑھ لیے جائے, رونے کی رات ہے, پوچھنے کی رات ہے, 28 سفر ہے. آج کا دن وہ دن ہے جس دن میں 2 جنازے, ایک 11 ہجری کو اٹھا, ایک 28 سفر کو اٹھا. ایک 28 سفر 11 ہجری تھی, دوسرا 28 سفر 50 ہجری تھی. عزادارانی امام مظلوم وہ جنازہ وہ تھا کہ جسے اٹھانے والا صرف علی تھا. کوئی جنازے میں شرکت کرنے اور بھرے مدینے میں نہیں آیا رسول کے جنازے میں شرکت کے لیے. مستند کتابوں سے مستند بات کر رہا ہوں, میں غیر ذمہ دارانہ گفتگو نہیں کرتا. کوئی اور رسول کے جنازے میں
शिरकत करने नहीं आया, ये मेरे बंदे हाथ हैं। सैयद बैठे हो, दुख लगे माफ करना। मैं कहता हूँ जिस तरह रसूल का जनाजा छोड़ गए थे ना, इस तरह हसन का जनाजा भी छोड़ जाते, लेकिन जनाजे में तीर ना मारते। अज़ादारा ने इमाम मजलूम, अज़ादारा ने इमाम हसन अलैहिस्सलाम, ये वो जनाजा कि कायनात में किसी गरीब से गरीब का जनाजा भी वापस नहीं आया। रसूल का जब आखिरी वक्त था ना रसूल पाक का, तो सारी औलाद इकट्ठी थी, सारे नवासे रसूल के थे। रसूल पाक की बेटी के गोद में रसूल पाक का सर है। मौला अली बादशाह को फरमाते हैं, या अली जरा तो बरक़ात वाला संदूक तो लेकर आ। या अली, मौला अली बादशाह संदूक लेकर आए। रसूल पाक ने उस संदूक में से 4 कफन निकाले, 4 काफूर के टुकड़े निकाले, और एक कफन मौला अली को देख के कहते हैं, अभी थोड़ी देर बाद मेरा इंतकाल हो जाएगा, मैं अपने रब के पास चला जाऊंगा, मैं इस दुनिया की नजरों से ओझल हो जाऊंगा। इस काफूर के टुकड़े से मुझे गुस्ल देना, ये जबरील देकर गया था, इस कफन से मुझे कफन देना। बाकी एक कफन और एक काफूर का टुकड़ा अली को देके कहते हैं ये तेरे लिए है। फिर बेटी को करीब बुला के कहते हैं, मेरी बेटी ये एक काफूर और एक कफन तेरे लिए है। फिर उसके बाद इमाम हसन को, चंद साल का सन है, बुला के कहते हैं, हसन बेटा ये एक काफूर का टुकड़ा और एक कफन तेरे लिए है। जो मौला के अज़ादार बैठे हैं वो मातम जरूर कीजिएगा। हाय गरीबी की सदा बुलंद हुई। रसूल पाक ने फरमाया, अभी मैं जिंदा हूँ, मेरी जिंदगी में गुर्बत की सदाएं कौन बुलंद कर रहा है? हुसैन ने रोकी का नाना, सबका हिस्सा कफन में था, सबका हिस्सा काफूर में था, तेरे गरीब बेटे का कोई हिस्सा नहीं था। आज पता चल गया, अमीर और होते हैं, गरीब और होते हैं। रसूल पाक को अपना दर्द भूल गया, रो के हुसैन को गले से लगा के कहते हैं, हुसैन तुम मुहाफिज़ शरीयत है, तुम बानी शरीयत का बेटा है, ये बता कफन किसे जरूरी होता है? मासूम से हुसैन ने मासूम सी जुबान के साथ कहा, नाना जिसे गुस्ल मिलना हो। तरफ के रसूल ने दूसरा